एपिसोड 2 में हमने ये जाना है कि इंसान दो किस्म का है, एक मादी और एक रूहानी। लेकिन अभी तक उसको ये नहीं पता कि वो मादी इंसान है या रूहानी है। तो ये जो मकाम होता है, ये मकाम ऑटोमेटिकली ये मकाम नासूत होता है। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया है कि एक नासूत है, एक जबरूत है, एक मलकूत है, एक लाहूत है, एक हाहूत है। तो ये जो पहला स्टेप है नासूत, ऑटोमेटिकली इंसान इस पे होता है। और चूंकि हमने सफ़र तो रूहानी करना है, लेकिन इब्तदा में अभी हम तो सिर्फ शक्ल इंसानी हमें हासिल हुई है, मकाम इंसान पे हम नहीं पहुंचे। वो इस तरह के जैसे इंसान को कहा जाता है ना, अशरफुल मखलूक़ात। तो इसकी फजीलत और शरफ की जो बेस है, जिस वजह से इसको शरफ हासिल है, वो है अक्ल व शऊर। और अक्ल व शऊर जो है उसको छठी हिस्स कहते हैं। और यहाँ पे तो हम हवा से खमसा से काम ले रहे हैं। तो अब ये मादी इंसान जो है उसका ही सफ़र है, और मकाम नासूत पे हम सफ़र करेंगे। तो मैं अब आपको नासूत समझाऊंगा कि ये नासूत क्या है। जैसे कि मैं पहले भी जिक्र कर चुका हूँ कि हवा से खमसा से टोटल काम लेता है, हैवानों की तरह सुनता है, खाता है, पीता है, बोलता है, नींद आती है, अफजाइश नस्ल भी होती है। टोटल हैवानात की तरह इसका तर्ज ज़िंदगी है, और हैवानात की तरह ही ये दूसरों का मोहताज भी होता है। अब ये भी बात समझने वाली है कि कैसे। अब देखें कि अब कोई भी जानवर है, हैवान है, जैसे एक बकरी को आप ले लें। अब बारिश बरस रही हो और ठंडी ठंडी हवा चल रही हो, तो बारिश का बकरी का दिल चाहे कि इस बारिश में कि मूलियों के पत्ते अगर होते हैं ना तो बहुत मजा आता। लेकिन क्या उसको मिलेंगे? नहीं। वो पाबंद है अपने मालिक की। उसके मालिक ने जो उसको देना है इसने वही खाना है। उसकी अपनी कोई मर्जी नहीं है। उसके पास अगर जितनी आंधी आ जाए, तूफान आ जाए, बारिश आ जाए, जलजले आ जाए, धूप की शिद्दत हो, जो जो भी उस पर सख्तियाँ आ जाएं, वो अपनी मर्जी से अपना तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सकती। वो मालिक की मोहताज है। उसको भूख लगी है, प्यास लगी है, तो वो खुद नहीं खा सकती, वो इंतज़ार में है, मालिक की मोहताज है। सेम इसी तरह इंसान भी जब ऐसे ही ज़िंदगी गुजार रहा होता है, हैंड टू माउथ होता है, दूसरों का मोहताज होता है, तो फिर वो ऐसे ही है जैसे कि वो भी हैवान है। तो अब हैवान देखें और कैसे कैसे होते हैं कि इसी तरह से हम इंसान भी है, साथ साथ अपने इंसान को रखना है। क्योंकि यहाँ पे मिस्ल हैवान है, इसलिए हैवानात का जिक्र ज़्यादा कर रहा हूँ मैं। तो अब देखें, इन हैवान गारों में रहता है। जितने भी ये गीदड़ देख लें, शेर की कछार देख लें, चूहों की बिल्लें देख लें, तो ये ऐसे जंगलों में या पहाड़ों में इनके बसेरे हैं, घर हैं। तो आप पत्थर के ज़माने में चले जाएं, वहाँ पे नज़ारा करें, तो इंसान भी आपको ऐसी ही शक्ल में नज़र आएगा। इंसान भी गारों में रह रहा है, पत्थरों में रह रहा है। उसको कोई अपनी सेफ्टी, अपने तहफ़्फ़ुज़ का कोई पता नहीं है कि मैंने जानवरों के हमलों से कैसे बचना है, मौसमी तगय्युरात से कैसे बचना है, अपनी खुराक का कैसे बंदोबस्त करना है। हत्ता कि रोटी, कपड़ा, मकान की उसको कोई फ़िक्र नहीं है। अफ़ज़ाइश नस्ल करके उनको तहफ़्फ़ुज़ देना, उनकी अच्छी नशो-नुमा करना, अच्छी परवरिश करना, उसको कुछ पता नहीं है। वो भी मतलब झींगा लाला वो वाले लोग आपने सुने होंगे, ऐसे वो ज़िंदगी गुज़ार रहा है। अब वो बीमार हो जाए, उसने मरना है, उसके पास कोई ट्रीटमेंट नहीं है, कोई उसके पास इलाज नहीं है, मेडिकल तिब कुछ भी नहीं है। उसने कहीं सफ़र करना है तो वो पैदल ही जाएगा। उसके पास कोई ज़रिया नहीं है कि किसी चीज़ पे सवार होकर वो सफ़र कर सके। और उसको हत्ता कि खाने पीने की भी तमीज़ नहीं है। उसको जो पत्थर मिलता है, मिट्टी मिलती है, लकड़ी के तिनके मिलते हैं, कोई भी हत्ता कि कोई कंद तक भी उसको मिलता है तो वो खा जाता है। उसको तमीज़ ही नहीं है कि मैंने क्या खाना है, क्या मेरे लिए मुफीद है, क्या मेरे लिए मुज़िर है।
وہ کچھ نہیں جانتا، بس جو بھوک لگی جو سامنے آیا ملا کھا لیا۔ اس کو یہ نہیں پتا کہ میں نے صاف پانی پینا ہے یا گندا پانی پینا ہے، وہ بس وہ پانی بھی پی لیتا ہے۔ سردی آتی ہے تو اس کو سردی سے بچاؤ کا نہیں پتا کہ میں نے کیسے بچنا ہے۔ گرمی آتی ہے تو اس کی شدت کا اس کو نہیں پتا کہ اس نے اس سے کیسے بچنا ہے، وہ اپنا تحفظ نہیں کر سکتا۔ حتیٰ کہ کچھ بھی جو معاملات بگڑتے ہیں انسان کی زندگی میں، جیسے زیادہ بارشیں آ جائیں تو پانی کھڑے ہو جاتے ہیں، تو اب وہ کہاں جائے گا، وہ ذلیل و خوار ہو جائے گا، وہ مر جائے گا زیادہ سے زیادہ۔ اور کوئی پرہیز نہیں ہے اس کے اندر، کیونکہ اس کے اندر سوچ ہی نہیں ہے، وہ شعور ہی نہیں ہے، جنگلی زندگی گزار رہا ہے۔ جیسے جیسے آپ مطلب آسانی سے اس طریقے سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جیسے جیسے حیوان کی زندگی ہے۔ اب میری گفتگو میں آپ کو صرف وہ دلیلیں اور مثالیں نظر آئیں گی کہ کہاں کہاں پہ یہ حیوانات سے مشابہت کر رہا ہے۔ تو اس کی اپنی کوئی خاص زبان بھی نہیں ہے، اس کو گرامر کا نہیں پتا کہ کون سا جملہ کہاں بولنا ہے، کیا کرنا ہے۔ وہ ایک اپنے اس کی قانون ہے، اپنا ایک اس کا آئین ہے جو اندھا ہے، جو کبھی ٹوٹ جاتا ہے، کبھی جہاں کو اس کو اپنا فائدہ نظر آتا ہے اس کو لاگو کر لیتا ہے، جہاں پہ نقصان نظر آتا ہے اس کو توڑ دیتا ہے۔ ایسی زندگی گزار رہا ہے۔ یہ ہے مقام ناسوت۔ یہاں پہ بہت سارے لوگ ابھی بھی پھنسے ہوئے ہیں، بظاہر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم بڑے ذہین ہیں، بڑے ترقی یافتہ ہیں، لیکن بہت ساری ایسی چیزیں، ایسے پوائنٹ اگر آپ باریک بینی سے غور و فکر کریں تو پھنسے ہوئے ہیں انسان ان میں۔ تو ان سے ہمیں نکلنا ہے، چونکہ ہم نے سفر تو روحانی کرنا ہے، لیکن ابھی ہم مادیت میں پھنسے ہوئے ہیں۔ یہاں سے آگے نکلیں گے تو روحانیت پہ پہنچیں گے۔ تو روحانیت پہ پہنچنے کے لیے بھی ابھی اس سے آگے ایک اور سٹیپ ہے، وہ بھی مادی سفر ہے، وہ بھی ہم نے کرنا ہے۔ یعنی پہلا ناسوت ہے، اس سے آگے والا جبروت ہے۔ جبروت سے آگے بلکہ جو ملکوت ہے وہ بھی 50-50 ہے، 50 مادی ہے اور 50 روحانی ہے۔ وہاں سے آگے ہمارا صحیح باقاعدہ روحانی سفر شروع ہوگا۔ تو یہ مادے والا سفر جو ہے ہم نے اس کو باقاعدگی سے طے کرنا ہے، اس میں سمجھنا ہمیں جو دنیاوی ظاہری علوم ہیں، جو جتنی بھی ٹیکنیکس ہیں، جتنے بھی کلیات ہیں، وہ ہم نے سیکھنے ہیں، وہ سمجھنے ہیں۔ چونکہ مادی سفر کرنا تو پھر وہ تو جاہلوں کی طرح تو نہ ہو، وہ بھی صحیح عالمانہ طرز پہ ہم گزاریں، پڑھے لکھوں کی طرح، سمجھداروں کی طرح وہ سفر ہمارا ہو۔ تو یہ بھی سفر اچھا ہو، اور اس کے بعد جب ہم روحانی سفر کی باقاعدگی اختیار کریں گے تو وہ پھر آسان رہے گا۔ اس کے جو کلیات ہیں، جو اس کی طرز ہیں، جو تکنیک ہیں، جو مراحل ہیں، ان کی بآسانی ہمیں سمجھ آئے گی، ہم ان کو آسانی سے طے کر سکیں گے۔ تو یہ ناسوت تھا جو مکمل مثل حیوان تھا۔ اب اس سے جو اگلا مقام ہے انسان کا وہ ہے جبروت۔ جبروت میں اس کی چھٹی حص جاتی ہے جس کو عقل و شعور کہتے ہیں۔ تو پھر یہ شعوری اور مادی ترقی کرتا ہے۔ یہاں پہ بھی یہ سفر تو مادی ہی کر رہا ہے، لیکن یہاں مادی بھی پستی ہے، پستگی کا شکار ہے۔ اب یہ مادی ترقی کرے گا جبروت میں، تو وہ میں اس سے اگلی جو میری ایپیسوڈ آئے گی 4، اس میں بتاؤں گا۔ پھر ہر میری یہ ایک مقام کی میں ویڈیو بناؤں گا، آپ تک پہنچے گی، اور آپ یہ سنیں اور یہ سفر میرے ساتھ ساتھ آپ بھی طے کریں۔ انشاءاللہ آپ کو سمجھ بھی آئے گی اور آپ کو کامیابی بھی ملے گی۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔